अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ऐवान सदर में अहम मुलाकात हुई है। सदर मुमलिकत ने जो इतलाआत आ रही हैं 2 से 3 लोगों से मुलाकात की है। आपको इसके हवाले से बताता हूं कि ये कितना सिग्निफिकेंट है। इमरान खान के साइफ़र वाले मामले में और एक और फ़ैसला महफूज हुआ है। मैं आपको बताऊंगा कि अब तक कितने फ़ैसले महफूज हो चुके हैं और इनकी क्या सिग्निफिकेंस है। इमरान खान के बाहर आने के रास्ते में ये फ़ैसले कैसे रुकावट बने हुए हैं। लेकिन सबसे पहले इस पे ज़रा नज़र दौड़ाएं। लंदन प्लान पे तेज़ी से अमल जारी है। इस वक्त तमाम ब्यूरोक्रेसी को जो कंट्रोल कर रहे हैं वो आहद चीमा हैं। आहद चीमा शहबाज शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं। फ़वाद हसन फ़वाद नवाज़ शरीफ जब वज़ीर आज़म थे 2013 से 2017 के दरमियान, तो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे। उनको भी अब वफाकी काबीना में शामिल कर लिया गया है। अब बुनियादी तौर पर ये बात आप कह सकते हैं कि इस टाइम निगरान हुकूमत डायरेक्टली नवाज़ शरीफ के पूरी तरह से कंट्रोल में है और सारे फ़ैसले वो कर रहे हैं और इसमें कोई दो आरा नहीं हैं। एक चूरन नाज़रीन कराम बेचा जा रहा है कि नवाज़ शरीफ आएगा तो पाकिस्तान को ठीक कर लेगा। आज तक नवाज़ शरीफ की मुआशी टीम में हमेशा इसहाक डार हुए हैं। पिछले 10-12 माह में जो भी इसहाक डार ने कारकर्दगी दिखाई है वो पूरी कौम ने देख ली है और ये अब सबका एग्रीमेंट है कि इसहाक डार ने सब कुछ तबाह कर दिया है। इसहाक डार से बेहतर तो मिफ्ता इस्माइल चला रहा था, जो 2013 से 2018 के दरमियान नून लीग 6% ग्रोथ का क्रेडिट लेती है। वो इसहाक डार के दौर में नहीं था, वो मिफ्ता इस्माइल के वज़ीर ख़जाना होने के दौर में था। जब इसहाक डार वज़ीर ख़जाना था तो 4.5% ग्रोथ थी, 6% नहीं थी। ये झूठ है बहुत बड़ा जो बोला जाता है कौम के साथ। नाज़रीन कराम, इसहाक डार जो 3.5-4 साल वज़ीर ख़जाना रहे, इसहाक डार के दौर में कभी भी आपकी ग्रोथ 5% से ऊपर नहीं गई। तो मेरा सिंपल सवाल है जो लोग नवाज़ शरीफ को मसीहा बना के पेश कर रहे हैं उनसे, कि नवाज़ शरीफ की मुआशी टीम है क्या? क्योंकि इसहाक डार के अलावा तो कभी इन्होंने किसी को मुआशी टीम का सरबराह लगाया ही नहीं है। वो कौन सी जादू की छड़ी है नवाज़ शरीफ के पास? और यहीं से इनका बयानिया धड़ाम से ज़मीन बोस हो जाता है। इसके बावजूद लंदन प्लान पे अमल जो है वो उसमें तेज़ी आ चुकी है। इमरान खान की पार्टी के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन में तेज़ी आई है। इमरान खान के केसेस में मज़ीद इजाफ़ा किया जा रहा है। अब तो जो अल-कादिर ट्रस्ट का केस है उसमें जो साबिक वफाकी काबीना थी, उसमें जो MKM के लोग थे या बाकी छोटी पार्टियों के लोग थे, उनको अब बतौर गवाह तलब किया जा रहा है ताकि ये एक रॉक सॉलिड केस बनाया जा सके और इसमें झूठे गवाहान ला के कि जी कोई बदनीयती थी या कोई फ़ायदा था या कुछ ऐसा करवा के इमरान खान को नैब केस में भी जल्द या बदेर सज़ा दिलवा दी जाए ताकि इमरान खान लंबे अंदर जाएं। तो ये सारा प्लान जो है वो लंदन प्लान का हिस्सा है। अब नाज़रीन कराम, नवाज़ शरीफ का आने से पहले एक और मुतालबा है कि एक साबिका अहम मिलिट्री शख्सियत की गिरफ्तारी करवाई जाए। मैं इस पे ज़्यादा बात नहीं करना चाहता। आप जानते हैं जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी की कोशिश हो रही है। मुझे लगता है कि नवाज़ शरीफ ने इस टाइम कोई ऐसी दुखती रग पकड़ी हुई है, गालिबन उसके पास बाज़ ऐसे सबूत मौजूद हैं मौजूदा ताकत में जो लोग हैं उनके, कि वो जो हुक्म देगा वो मानना पड़ेगा और शायद ये भी कर दिया जाए जो पाकिस्तान की तारीख़ में कभी नहीं हुआ। मैं उम्मीद करता हूँ कि ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो मुझे जो साजिश नज़र आ रही है वो ये है कि फिर इस साजिश में इमरान खान को भी जोड़ा जाएगा कि देखें इमरान खान ने इदारे के अंदर भी म्यूटनी कराने की कोशिश की चंद मौजूदा या साबिका शख्सियात के साथ मिलके। कुछ ऐसा केस भी बनाने की कोशिश हो सकती है। उम्मीद है कि लंदन प्लान में इतना आगे नहीं बढ़ा जाएगा, क्योंकि जहां ये क्राइम नज़र आ रहे हैं कि नवाज़ शरीफ की सारी बातें मानी जा रही हैं, वहीं इस चीज़ के आसार भी मौजूद हैं कि इलेक्शन करवाने का फ़िलहाल कोई इरादा नहीं है। नाज़रीन कराम, अब आते हैं सदर मुमलिकत की मुलाकातों पर। फिर आएंगे इमरान खान के केसेस पे जो बड़े अहम हैं। सदर मुमलिकत ने कानूनी माहिरीन और आइनी माहिरीन से आज मुलाकात की है। मीडिया पर यह मुस्तकिल ख़बरें चल रही हैं कि सदर मुमलिकत ज़हन बना चुके हैं और मैं आपको बता चुका हूं कि इलेक्शन शेड्यूल सारा मुकम्मल करने के लिए इलेक्शन कमीशन को कम अज़ कम 54 दिन चाहिए। सो जो कानूनी और आइनी पोजीशन है, सदर को अगले 2 दिन में, आज कल या मैक्सिमम शायद परसों का दिन भी हो, इलेक्शन की तारीख देनी पड़ेगी। अगर वो नहीं देते
تو وہ آئین سے خلاف ورزی کے مرتکب ہوں گے۔ آج ان کو روکنے والے ان سے آئین شکنی کروا رہے ہیں، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں جو ان کو آج روک رہے ہیں کل کو یہی لوگ ان کے خلاف آئین شکنی کا کیس بنائیں گے سبق سکھانے کے لیے، کیونکہ صدر مملکت قابو تو آ گئے تھے لیکن پوری طرح سے قابو نہیں آئے ہوئے تھے۔ صدر مملکت نے جو خاندان سمیت پچھلے دنوں حج کیا، اس کے دوران آپ کو پتہ ہے کہ کچھ قوانین پر صادق سنجرانی کے پیچھے سے دستخط کروائے گئے، تو وہ بھی ایک فرینڈلی دورہ تھا، تو صدر نے کافی کمپرومائز بھی کیا، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا، بلکہ عمران خان کو گرفتار کیا گیا، عمران خان کو جیل میں ڈالا گیا، سختی بڑھتی جا رہی ہے۔ تو صدر کے کمپرومائز کا کم از کم ان کی جماعت کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا۔ تو صدر مملکت آئین کو فالو کریں، نہ جماعت کو دیکھیں، نہ کسی اور طاقت کو دیکھیں، آئینی ماہرین سے رائے لیں، بلکہ اب تو پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار کونسل بھی سیم پیج پہ آ گئی ہیں، حالانکہ یہ پچھلے 5 سال سے سیم پیج پہ نہیں تھے۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ صدر کو الیکشن کی تاریخ دے دینی چاہیے۔ آئین کا آرٹیکل 48(5) بالکل واضح ہے کہ صدر اگر اسمبلی تحلیل کرتے ہیں، جو کہ ان کے دستخطوں سے ہوئی ہے اس کیس میں، تو وہ پھر الیکشن کی تاریخ دینے کے مجاز ہیں۔ اب یہ وقت آ چکا ہے ناظرین کرام کہ انہیں تاریخ دے دینی چاہیے، اس کے بعد یہ نہیں الیکشن کرواتے تو نہ کروائیں، پھر قاضی فائز عیسیٰ جانے اور طاقتور حلقے جانے۔ ناظرین کرام، عمران خان کے 3 کیسز ہیں اس وقت، اور 5 گھنٹے سے زائد ٹائم ہو چکا ہے فیصلہ محفوظ کیے ہوئے۔ اس سے پہلے اٹک جیل سے اڈیالہ جیل منتقلی کا کیس، عمران خان کے کیس میں جج کی تعیناتی ٹھیک تھی یا غلط تھی اس کا کیس، اور اب کل سائفر کیس کی سماعت اٹک جیل میں ہوگی یا عدالت میں ہوگی، اس پر بھی فیصلہ محفوظ ہے۔ پچھلے 2 فیصلے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں اس میں فیصلہ کافی ٹائم سے محفوظ ہوا ہے، لیکن جسٹس عامر فاروق کو سنانے کی اجازت نہیں ہے، اور اب اس کیس کا بھی فیصلہ محفوظ کر کے جسٹس عامر فاروق غائب ہو گئے ہیں۔ اب آپ ذرا امیجن کریں کہ کل اس کیس کی سماعت ہے اور جسٹس عامر فاروق کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ ہیں۔ تو یہ ہے پاکستان کا ٹوٹل عدالتی نظام اس ٹائم، کہ جب تک بڑے گھر سے اجازت نہیں ملے گی ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بھی فیصلہ سنانے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ کیا پاکستان کا عدلیہ کا نظام کبھی اتنا کمپرومائز ہوا ہے؟ ایسا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جتنا اب پاکستان کا نظام کمپرومائز ہے، جس طرح سے ججز کمپرومائز ہو چکے ہیں، جس طرح سے میڈیا کمپرومائز کر چکا ہے، اس کی کوئی مثال پاکستان کی تاریخ میں آپ کو نہیں ملتی۔ ہم اگلی کئی دہائیوں تک اس کا خمیازہ بھگتیں گے اگر ہم ابھی سے ہی ریورس گیئر لگانا شروع کر دیں۔ جس طرح کا راکڈ ہو چکا ہے اب سسٹم میں، اس کو واقعی اب تیزاب سے غسل دینے کی ضرورت ہے، پورے سسٹم کی اوورآل ضرورت ہے۔ ان سارے کمپرومائزڈ لوگوں کو سسٹم سے نکال کے نئے لوگوں کو بھرتی کرنے کی ضرورت ہے۔ پولیس ہو گئی، ججز ہو گئے، میڈیا کے لوگوں کا احتساب کرنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح سے انہوں نے ایک مارشل لا کا ساتھ دیا اور آئین کے خلاف کھڑے ہو گئے۔ سب کا احتساب ہوگا تو یہ سسٹم ٹھیک ہوگا، یا پھر ٹروتھ اینڈ ریکنسلیشن ہو، یعنی میڈیا اقرار کرے کہ ہاں ہم نے ڈائریکشن لی تھی اور مارشل لا کا ساتھ دیا تھا، اب ہمیں معاف کر دیا جائے۔ ججز بھی بولیں، استعفے دیں، بولیں کہ ہمارے خلاف کارروائی نہ کی جائے، ہمیں بھی بڑا خوف دلایا گیا تھا، ہماری ویڈیوز تھیں، ہمارے کرپشن کے کیسز تھے، سکینڈل تھے، ہم مجبور ہو گئے تھے۔ جو اقرار کرے اس کو معافی دینے کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے، جو نہ کرے اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور اس طرح سے ہر ادارے کو صاف کیا جائے گا، تب پاکستان ٹھیک ہوگا، ورنہ ٹھیک ہونے کا کوئی چانس نہیں ہے، الٹے بھی بے شک لٹک جائیں۔ ناظرین اکرام، یاد رکھیں محمد بن سلمان بھارت سے سیدھے واپس سعودی عربیہ نہیں گئے، وہ عمان گئے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ان کو کوئی ایسا ضروری کام بھی گھر میں نہیں تھا جس کی وجہ سے وہ پاکستان نہیں رک سکتے تھے 5-6 گھنٹے کے لیے، لیکن وہ نہیں رکے۔ یہ بڑا سگنیفیکنٹ میسج ہے، سمجھنے والے سمجھدار ہیں کہ پاکستانی عوام اس وقت اس قدر ایک سائیڈ پر کھڑی ہے کہ اتنا پاورفل بندہ بھی یہ رسک نہیں لینا چاہتا کہ وہ پاکستانی عوام کو ویلن کے روپ میں نظر آئے، ورنہ سب جانتے ہیں کہ عرب ممالک ڈکٹیٹرز کے زیادہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے انہیں ایڈجسٹ کرتے ہیں اور ڈیل کرتے ہیں۔ اس کے باوجود ان کا گھبرانا بتاتا ہے کہ عوامی رد عمل کا بڑا فرق پڑتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ اپنا رد عمل جاری رکھیں، اور اس کی تکلیف بڑے دور تک پہنچ رہی ہے اور انشاءاللہ پہنچتی رہے گی۔ جس طریقے سے جی بی الیکشن کے دوران عوام نے بازو دے کے الیکشن کے نتائج حاصل کیے ہیں،
इसी तरीके से अवाम को हर जगह पे मजबूती से खड़े होकर फैसले लेने होंगे, तब फैसला आएगा। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।